बुलेटिन का आगाज ताज़ा तरीन खबर से और खबर ये है कि अली अमीन गंडापुर ने खैबर पख्तूनख्वा की वजारत आला से इस्तीफ़ा दे दिया है। अली अमीन गंडापुर ने बानी पीटीआई को अपना इस्तीफ़ा इरसाल कर दिया है। अली अमीन गंडापुर का कहना था कि बानी को उनकी अमानत वापस कर रहा हूँ। वाज़ेह रहे कि अब से कुछ देर पहले सलमान अकरम राजा ने अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू की है, जिसमें उन्होंने बताया कि अली अमीन गंडापुर की जगह सुहेल आफरीदी नए वज़ीर आला होंगे और उन्होंने इस बात की तस्दीक की कि सलमान अकरम राजा ने बताया कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को उनके ओहदे से हटा दिया गया। उन्होंने कहा कि खान साहब और अगज़ई में दहशतगर्दी पर इंतहाई गमगीन हैं। खैबर पख्तूनख्वा में अमन अमान की सूरत हाल बदतरीन है। वज़ीर आला को हटाने का फैसला बानी पीटीआई ने कहा। उन्होंने कहा कि खान साहब ने आज और अगज़ई में शहादतों के हवाले से उन्होंने सुनने के बाद फौरी फैसला किया और कहा कि उनको उनके ओहदे से हटा देना चाहिए। मजीद जानते हैं डॉन न्यूज़ के नुमाइंदे आरिफ हयात से। जी आरिफ, बताइएगा क्या इस्तीफे का मतन सामने आ सका है? जी बिल्कुल, वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर अब वो खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला नहीं रहे और उन्होंने बानी पीटीआई को अपना इस्तीफा जो है तो वो अरसाल कर दिया और साथ में ये बयान जारी किया हुआ है कि ये मेरे पास जो वज़ारत आला की पोजीशन थी तो ये बानी चेयरमैन की अमानत थी और उनके हुक्म के मुताबिक उनकी जो अमानत है उनको वो वापस दे रहा हूँ और अपना इस्तीफ़ा अपने ओहदे से पेश कर रहा हूँ। इस वक्त वो इस्लामाबाद में हैं और उन्होंने अपना इस्तीफ़ा जो है तो वो जो बानी चेयरमैन को अरसाल कर दिया है, जो कुछ ही देर में उनको पहुँच जाएंगे और पार्टी की जो क़यादत है उनके पास भी पहुँच जाएगा और उसके बाद फिर नए वज़ीर आला का इंतखाब है तो उसकी तैयारियाँ शुरू हो जाएंगी। ठीक है, आरिफ हयात हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। एक बार फिर अपने नाजरीन को अपडेट करें कि अली अमीन गंडापुर ने खैबर पख्तूनख्वा की वजारत आला से इस्तीफ़ा दे दिया है। अली अमीन गंडापुर ने बानी पीटीआई को अपना इस्तीफ़ा इरसाल कर दिया। वजारत आला बानी पीटीआई की अमानत थी। अली अमीन गंडापुर की जानिब से यह बयान जारी किया गया है, बानी को उनकी अमानत वापस कर रहा हूँ। साथ ही साथ आपको वाज़ेह करते चलें कि अली अमीन गंडापुर 1 साल 7 माह 6 दिन वज़ीर आला के ओहदे पर फाइज रहे हैं। अब से कुछ देर कबल सलमान अकरम राजा ने अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू की, जिसमें उन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि सुहेल आफरीदी अब वज़ीर आला के उम्मीदवार बन गए हैं। अली अमीन गंडापुर को हटाने के लिए बानी की जानिब से अहकामात जारी कर दिए गए हैं। अली अमीन गंडापुर ने खैबर पख्तूनख्वा की वजारत आला से इस्तीफ़ा दे दिया है। अली अमीन ने बानी पीटीआई को अपना इस्तीफ़ा इरसाल कर दिया। आरिफ हयात से राब्ता बहाल हुआ है। जी आरिफ, मज़ीद बताइएगा इस हवाले से। बिल्कुल, अली अमीन गंडापुर ने खैबर पख्तूनख्वा के वज़ारत आला के ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया। उन्होंने अपना इस्तीफ़ा जो है तो वो बानी पीटीआई को भी अरसाल कर दिया और साथ में जो पार्टी कायदीन है उनको भी एतमाद में लिया और उनको भी अपना इस्तीफ़ा उन्होंने अरसाल कर दिया। जो मतन है इस्तीफ़े का तो उसमें ये बताया गया है कि अली अमीन गंडापुर ने कहा है कि उनके पास जो ओहदा था तो वो बानी पीटीआई और उनके हुक्म के मुताबिक आज उनकी अमानत उनको वापस कर रहा हूँ और अपने ओहदे से इस्तीफ़ा जो है तो वो दे रहा हूँ। तो उनका इस्तीफ़ा जो है तो पार्टी चेयरमैन और इस तरह जो बानी चेयरमैन है, पार्टी के दीगर कायदीन है, उनको भी अरसाल हो गया और ये इस्तीफ़ा बाकायदा तौर पर जो इसके लिए आईनी एक तरीक़ाकार है तो उसके मुताबिक गवर्नर के पास आएगा और गवर्नर जो है तो वो फिर बाउंड है कि वो 48 घंटे में इस वज़ीर आला का इस्तीफ़ा जो है तो वो कबूल कर ले और मंजूर कर ले और मंजूरी के बाद जो है तो फिर नए वज़ीर आला का इंतखाब होगा, जो पहले से ही उनका इंतखाब हो चुका है, नामजद हो चुका है सुहेल आफरीदी। तो उसके बाद फिर सूबाई असम्बली का इजलास जो अभी गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी कर दिया गया है उसको। अच्छा आरिफ, हम आपसे जानना चाह रहे हैं, गुज़िश्ता दिनों हमने देखा था कि इन्होंने अलीमा खान पर इल्ज़ामात लगाए थे और उन्होंने कहा कि पार्टी के अंदर अगर कुछ टूट फूट है तो उसकी जिम्मेदार अलीमा खान हैं। तो अली अमीन गंडापुर ने जो अलीमा खान पर खुल्लम खुल्ला इल्ज़ामात लगाए थे, क्या यही इल्ज़ामात इनके इक़्तिदार को ले डूबे हैं? जी बिल्कुल, जो पार्टी के कायदीन हैं, अहम रहनुमा हैं, उनके साथ राबते के बाद ये मालूम हुआ कि ये उसी इल्ज़ामात और उसी झगड़े की कड़ी है जो आज यहाँ तक पहुँची हैं। और अगर हम देखें तो गुज़िश्ता हफ्ते अली अमीन गंडापुर ने अपने काबीना में 2 बार जो है तो तब्दीलियाँ की, 2 वज़रा को अपने काबीना से बर्खास्त भी कर दिया और फिर उसके बाद वज़रा के कलमदान भी तब्दील कर दिया और साथ में उनका ये ऐलान था, ये बयान था कि ये सारा कुछ जो है तो वो बानी पीटीआई की हिदायत पर कर रहे हैं। हालांकि अब वो हिदायत भी सामने आ जाएंगे, बताया जाएगा कि क्यों उन्होंने की भी थी और तमाम पार्टी के जो कायदीन हैं वो अभी तक उनके पास पहले यही अपडेट है, यही बता रहे हैं कि ये उसी इल्ज़ामात और उसी झगड़े की एक कड़ी है जो अभी यहाँ तक आकर
علی امین گنڈاپور اپنا جو عہدہ ہے وزارت اعلیٰ ہے وہ کھو بیٹھے ہیں. ابھی تو جو پارٹی کے جو بعض قائدین ہیں وہ بھی بیان جاری کر رہے ہیں کہ علی امین گنڈاپور سے صوبے میں جو امن و امان کی صورتحال تھی اور دیگر جو صورتحال تھی سیاسی صورتحال دیگر جماعتوں کے ساتھ جو روابط تھے وہ ان سے سنبھلے نہیں پا رہے تھے. صوبے کے جو دیگر مینجمنٹ تھی وہ بھی ان سے سنبھالی نہیں جا رہی تھی. لیکن ساتھ میں جو اہم رہنما ہیں ان سے یہ غیر رسمی طور پر گفتگو میں یہ معلوم ہوا ہے کہ وہ یہ اس کی الزامات اور اسی جھگڑے کی کڑی تھی جو کرتے کرتے اسے ایک ہفتے میں آ کر علی امین گنڈاپور جو ہے تو اپنا عہدہ وہ اس میں کھو بیٹھے ہیں. ابھی صورتحال یہ ہے کہ انہوں نے اپنا استعفیٰ ارسال کر دیا ہے اور استعفے کے منظوری کے بعد جو ہے تو نئے وزیر اعلیٰ کی نامزدگی اور ان کے انتخاب کی جو تیاریاں ہیں وہ شروع ہو جائیں گی. لیکن اگر ہم دیکھیں کہ نئے وزیر اعلیٰ بھی آئے ہوئے ہیں تو پارٹی کے اندر جو مسائل ہے اب دیکھنا یہ ہوگا کہ وہ کس حد تک اس نئے وزیر اعلیٰ کے ان کی سربراہی میں ختم ہوں گے. مسائل ابھی بھی جوں کے توں ہیں. اس میں صرف وزارت اعلیٰ جو ہے تو اس کا عہدہ تبدیل کر دیا گیا ہے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ مسائل آگے جا کر مزید بڑھیں گے یا یہ نئے وزیر اعلیٰ آنے کے بعد یہ ختم ہو جائیں گے. پی ٹی آئی کی جو حکومت جب سے خیبر پختونخوا میں تیسری بار بنی ہے 2024 سے تو اس میں یہی پارٹی کے اندر جو معاملات ہیں پارٹی کے اندر جو اختلافات ہیں وہ شروع سے ہی آ رہے ہیں اور یہاں تک آ کر یہ اختلافات کھل کر سامنے آ گئے تھے. یہاں پر جو کابینہ ہے ان کے اندر بھی اختلافات ہیں. خیبر پختونخوا کے اندر جو پارٹی ہے یہاں پر صوبائی چیپٹر میں اختلافات ہیں اور پارٹی کے جو مرکزی قائدین ہیں تو ان کا بھی صوبے کی جو حکومت ہیں صوبے کے کابینہ کے ممبران ہیں اور یہاں کے جو پارٹی لیڈرز ہیں ان کے ساتھ بھی اختلافات ہیں. ہر طرف سے اختلافات تھے تو اس لیے پارٹی قائدین کا یہی بھی موقف تھا کہ ان تمام اختلافات کو لیکن گنڈاپور ختم نہ کر سکے. پارٹی کے لیے اختلافات کو کنٹرول نہیں کر سکے ہیں علی امین گنڈاپور صاحب, اس لیے ان کو جو ہے وہ عہدے سے ہٹایا گیا ہے. اپنے ناظرین کو بتائیں کہ کچھ دیر قبل پی ٹی آئی رہنما سلمان اکرم راجہ نے علی امین گنڈاپور سے استعفیٰ طلب کیے جانے کی تصدیق کی تھی. اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو میں ان کا کیا کہنا تھا, ملاحظہ کیجیے. نئی جو اب حکومت قائم ہوگی خیبر پختونخوا میں سہیل آفریدی صاحب وزیر اعلیٰ ہوں گے. خان صاحب کی توقع ہے کہ ایک نئی شروعات ہوگی اور ایک عقل کی بات ہوگی, افہام و تفہیم کی بات ہوگی, معاملات کو سمجھنے کی بات ہوگی. جو جرگے ہیں وہاں پہ جو قبائل ہیں ان سے معاونت حاصل کی جائے گی اور اس معاملے کو ایک دیرپا حل جو ہے وہ مہیا کیا جائے گا. تو یہ خان صاحب کا سوچا سمجھا فیصلہ ہے, لیکن اس کا جو محرک آج واقعہ ہوا وہ اس معاملے کا محرک ہے. جو شہادتیں آج ہوئیں انہوں نے خان صاحب کو انتہائی مغموم کیا ہے. انہوں نے تمام شہیدوں کے درجات کی بلندی کی دعا کی ہے, اپنے غم کا اظہار کیا ہے اور اس عزم کا تہیہ کیا ہے, اعلان کیا ہے کہ آئندہ ہم بہتر پالیسی اپنا سکیں گے وفاقی حکومت کی سطح پہ اور صوبائی حکومت جو ہے وہ وفاقی حکومت کی رہنمائی کر سکے گی اس حوالے سے. تو اب خان صاحب کی یہ توقع ہے, خان صاحب کا یہ حکم ہے کہ سہیل آفریدی صاحب وفاقی حکومت کی رہنمائی کریں, ان کو سمجھائیں کہ پختون روایات کیا ہیں, اس علاقے میں امن کس طرح قائم ہو سکتا ہے اور خان صاحب کے ویژن پر عمل کریں. فیصلے کے اوپر عمل درآمد کیسے ہوگا؟ وہاں اور جماعتیں بھی بیٹھی ہوئی ہیں. مولانا فضل الرحمان ہے, پاکستان پیپلز پارٹی. میں عرض کروں عدم اعتماد میں کوئی نیا وزیر اعلیٰ سامنے آ گیا تو کیا کریں؟ نہیں, عدم اعتماد نہیں ہوگا. علی امین صاحب کو خان صاحب نے حکم دیا ہے کہ وہ استعفیٰ دیں اور ہماری وہاں پہ واضح اکثریت ہے خیبر پختونخوا اسمبلی میں. اس اکثریت کی بنیاد پہ سہیل آفریدی صاحب کو وزیر اعلیٰ منتخب کیا جائے گا. اس لیے کوئی دقت مجھے نظر نہیں آتی اس حوالے سے. نہیں, وزیر اعلیٰ کو ہٹانے کا فیصلہ بانی پی ٹی آئی نے کیا ہے. خان صاحب نے آج اورکزئی میں شہادتوں پر فوری فیصلہ کیا ہے اور بانی نے کہا ہے کہ سہیل آفریدی وفاقی حکومت کو سمجھائیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈان نیوز کے رپورٹر عارف حیات, ان سے ہم بات کرتے ہیں. عارف حیات, جیسا کہ سلمان اکرم راجہ نے اپنی پریس کانفرنس میں کہا کہ بانی پی ٹی آئی یہ چاہتے ہیں کہ پختون روایات کو برقرار رکھا جائے, صوبے میں امن قائم کیا جائے, تو نئے وزیر اعلیٰ کی تقرری سے یہ تمام معاملات حل ہونے کی امید ہے؟ دیکھیں, اگر ہم دیکھیں تو خیبر پختونخوا میں یہ دوسری مرتبہ ہے کہ علی امین گنڈاپور کا تعلق جنوبی اضلاع سے ہیں اور وہ وہاں سے وزیر اعلیٰ منتخب ہوئے ہیں. اس طرح شافدہ سے بھی وزیر اعلیٰ منتخب ہوئے ہیں, مردان سے بھی ہوئے ہیں, نوشہرہ سے بھی ہوئے ہیں. لیکن یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ قبائلی اضلاع سے اس بار جو ہے تو وزیر اعلیٰ کا نامزد کر دیا گیا ہے, ان کا بھی انتخاب ہو جائے گا. سہیل آفریدی کا تعلق باڑہ سے ہے, ضلع خیبر ہیں, ان کا تعلق خود ایک قبائلی
فیملی سے بھی ہیں اور قبائلی ضلع سے بھی ہیں. اور اگر ہم دیکھیں تو اس مرتبہ جو ہے تو اس بار جتنے بھی قبائلی اضلاع ہیں صوبے کے تو اس میں کافی امن و امان کی صورتحال کافی خراب ہیں. وہاں پر امن و امان برقرار رکھنے کے لیے سیکورٹی فورسز کافی قربانیاں اپنی دے رہی ہیں. تو ان کا تعلق بھی اس علاقے سے ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس کو کافی سمجھ ہوگی کہ ان روایات کو رکھتے ہوئے کس طرح وہ ان علاقوں میں ان جگہوں میں امن و امان کی بحالی کے لیے امن و امان کو برقرار رکھنے کے لیے کیا کیا اقدامات اٹھائیں گے. تو ان کا تعلق بھی اسی علاقے سے ہیں اور یہ پہلی بار وہاں سے وزیر اعلیٰ جو تو وہ نامزد ہو گئے ہیں. یہی وہ قبائلی اضلاع ہیں جو اس سے پہلے یہ پاٹا وفاق کے ساتھ تھے اور 2018 کے بعد جو ہے تو وہ صوبے کے حوالے ہو گئے ہیں اور وہاں پر صوبائی جو الیکشنز ہیں وہ ہو گئے ہیں پہلی بار. یہ دوسری بار قبائلی اضلاع میں صوبائی الیکشنز ہو گئے ہیں اور اسی کے نتیجے میں سہیل افریدی جو ہے تو وہ باڑہ سے کامیاب ہو کر اسمبلی میں انہوں نے قدم رکھا اور انہی تمام روایات اور یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں. اور ماضی میں اگر ہم دیکھیں تو باڑہ خیبر یہ سارے علاقے جو ہیں تو کافی متاثرہ ہوئے دہشت گردی سے. پختون روایات اور ساری چیزوں کو رکھے کرکٹ کو رکھے ان ساری چیزوں کو رکھتے ہوئے وہ میرے خیال سے اس میں بہت زیادہ اس کو سمجھ بوجھ ہوگی ان چیزوں کی تاکہ وہ کس طرح امن و امان کی فضا کو برقرار. لیکن عارف حیات یہ بھی بتائیے گا کہ وزیر اعلیٰ کی تو کرسی چلی گئی علی امین گنڈاپور صاحب کے پاس سے, لیکن پارٹی ذرائع سے آپ کی کوئی بات ہوئی ہے کہ ان کا پارٹی میں مستقبل کیا ہوگا؟ کیا وہ پارٹی کے ساتھ منسلک رہیں گے یا پھر ان کو ایک معزول رہنما کے طور پر مستقبل قریب میں جانا جائے گا؟ دیکھیے جب سے وہ وزیر اعلیٰ بنے تھے تو ان کے پاس پارٹی کے صوبائی صدر کا عہدہ ان کے پاس موجود تھا اور اپنی صوبائی صدارت اور وزارت اعلیٰ کے دوران انہوں نے کافی احتجاج بھی کیے تھے جس پر ان کا یہ دعویٰ تھا کہ تمام احتجاج اور پارٹی کے لیے اٹھائے گئے تمام اقدامات ان کے مثبت رہے اور ان کے مثبت نتائج سامنے آئی ہوئی. لیکن بعد میں پھر ان سے وہ پارٹی کی جو صوبائی صدارت کا عہدہ ہے وہ ان سے لے لیا گیا, پھر وہ جنید اکبر کے حوالے کر دیا گیا. اس کے بعد جو ہے تو ان کے خلاف پارٹی میں ٹھیک ٹھاک جو سازش تھی وہ شروع ہو چکی تھی. پارٹی تقسیم ہو چکی تھی. ان کا الگ گروپ تھا, پشاور کا الگ گروپ تھا, ساؤدرن ڈسٹرکٹ اور اس طرح جو ہزارہ ڈویژن ہے ان کا الگ گروپ تھا, ملکان ڈویژن کا الگ گروپ تھا اور یہی جو مرکزی رہنما تھے اس میں ان کے ساتھ بھی ایکسٹینشن رہی تھی مرکزی رہنماؤں کے ساتھ بھی وزیر علی امین گنڈاپور کی. یہ صورتحال پہلے سے ہی یہ تقریباً اگر ہم دیکھیں جب سے ان سے صوبائی صدارت کا جو عہدہ لیا گیا تھا تو یہ صورتحال شروع ہو گئی تھی. پارٹی کے اندر اختلافات جو ہیں وہ شروع ہو گئے تھے لیکن آخر میں اس 2 مہینے میں آ کر وہ پھر کھل کر سامنے آ گئے. ابھی جو علی امین گنڈاپور کا موقف ہے کہ وہ اپنی امانت بانی چیئرمین کو واپس کر رہے ہیں اور انہوں نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا, ارسال بھی کر دیا. اب اس کے بعد جو ہے تو ان کی طرف سے ایسا کوئی بیان سامنے نہیں آیا ہوا ہے کہ وہ پارٹی میں رہیں گے یا پارٹی کو چھوڑیں گے یا پارٹی میں. عارف حیات میں یہی جاننا چاہ رہی ہوں کہ وہ اب اس کے بعد کہ جب ان سے صوبائی صدارت کا عہدہ بھی لے لیا گیا, وزارت اعلیٰ بھی لے لی گئی, تو کیا وہ آپ کو لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کا حصہ رہیں گے یا پھر کسی اور پارٹی میں جانے کا باضابطہ طور پر اعلان بھی سامنے آ سکتا ہے ان کی طرف سے؟ یہ کہنا قبل از وقت ہوگا لیکن جو پارٹی کے مرکزی قائدین ہیں ان سے یہ معلوم ہو چکا ہے کہ جیسے ہی ان کو بانی چیئرمین کی طرف سے یہ احکامات ملے کہ وہ اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دے تو انہوں نے ان کی بات جو ہے تو وہ قبول بھی کر لی اور استعفیٰ لکھ کر ارسال بھی کر دیا. ساتھ میں یہ بیان بھی جاری کیا کہ یہ ان کی امانت تھی, میں ان کو واپس کر دیا. تو ان بیانات سے یہ سامنے لگ رہا ہے کہ وہ اس وقت ایسی کوئی بیان نہ جاری کریں گے, نہ اس وقت اپنے سیاسی کیریئر کا وہ کوئی فیصلہ کریں گے بھی تو بعد میں کریں گے کیونکہ پارٹی میں کافی اختلافات ہیں. اور ابھی کی جو کابینہ بیٹھی ہوئی ہے تو یہ سارے علی امین گنڈاپور کے قریبی ساتھی تھے, قریبی دوست تھے. جب ان کی حکومت یہاں پر ختم ہو گئی تھی تو یہ سارے لوگ ان کے ساتھ تھے, سبھی تو ان کے ساتھ کابینہ میں تھے. یہی جو ابھی جن کو وزیر اعلیٰ نامزد کر دیا گیا ہے سہیل افریدی, یہ کچن کیبنٹ میں شامل تھے. یہ علی امین گنڈاپور کے خاص تھے, یہ معاون خصوصی تھے. گزشتہ ہفتے ان کو کارکردگی کی بنیاد پر اور قریب ہونے کی بنیاد پر ان کو وزیر بنا دیا گیا. تو یہ سارے جو کیبنٹ ممبر ہیں, خواہ وزیر ہوں, وہ مشیر ہوں اور معاون خصوصی ہیں, وہ سب علی امین گنڈاپور کے قریبی تھے, ان کے کچن کیبنٹ تھے. اور یہ سہیل افریدی صاحب تو ان کے کچن کیبنٹ کا حصہ تھے, ان کے ساتھ تھے. تو ابھی اپنے سیاسی کیریئر کا وہ اس طرح کا فیصلہ نہیں کریں گے کہ جس سے ماحول مزید خراب ہو.
फैसले होंगे, इख्तलाफात इसके बाद। तो आरिफ ये बताइएगा कि मौजूदा सूबे के अंदर इस वक्त जो सियासी सूरत हाल चल रही है कि वज़ीर आला को जो है वो सीट से हटा दिया गया, जबकि वो वज़ीर आला जिनका एक काफ़ी अच्छा सियासी कद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, तो ये सूरत हाल जो है वो दिखने में आ सकती है कि मुस्तकबिल करीब में PTI में कोई फॉरवर्ड ब्लॉक बनेगा? फॉरवर्ड ब्लॉक की जहाँ तक बात है तो वो पहले से ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर हैं और वो मुख्तलिफ महाजों पर अपना पावर जो है तो वो शो करते आ रहे थे। अली अमीन गंडापुर के खिलाफ भी शो करते आ रहे थे। जितने भी फॉरवर्ड ब्लॉक के लोग थे तो वो इस तरह MPs तो थे, असेंबली के मेंबरान तो थे, लेकिन साथ में हुकूमत के किसी ओहदे पर नहीं थे। ये मामलात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में हैं, शुरू से हैं। तीसरी बारी की खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत है, लेकिन इनके दरमियान जो फॉरवर्ड ब्लॉक का जो सिलसिला है तो ये बहुत पहले से ही इनके दरमियान आ रहा है और इस हुकूमत में भी यही सूरत हाल इनके थे। लेकिन इस तरह बड़े ओहदे का इतना जल्दी तब्दीली करना, किसी और को नामजद करना, यकीनन इससे पार्टी पर भी खराब असरात पड़ेंगे, साथ में जो हुकूमत है खैबर पख्तूनख्वा में अवाम पर भी इसके खराब असरात पड़ेंगे, जिससे ये पॉलिसी फिर दोबारा एक नए सिरे से शुरू होगी। नया वज़ीर आला है, उनका नया विजन होगा, बहुत सारी पॉलिसी जो है तो वो मनसूख कर दी जाएंगी, बहुत सारी दोबारा जो है तो वो शुरू की जाएंगी। तो ये एक असर अवाम पर भी पड़ेगा और पार्टी में ज़रूर इस पर असर पड़ेगा, क्योंकि अगर हम देखें तो पार्टी में दीगर भी सीनियर क़यादत हैं। आरिफ, जैसा कि आपने खुद कहा कि पार्टी में दीगर भी सीनियर क़यादत है और आप खुद ही बता रहे थे कि पार्टी में ऑलरेडी बहुत तकसीम है। हज़ारा का अलग ब्लॉक है, मालाकंड डिवीजन का अलग ब्लॉक है, दीगर अजला से आने वाले लोग अलग अलग ग्रुप्स और धड़े बंदी करके बैठे हैं। कितने ब्लॉक्स में तकसीम है ये PTI और आपको लगता है जो नए आने वाले सुहेल आफरीदी हैं वो इन तमाम ब्लॉक्स को एक पेज पर इकट्ठा कर सकेंगे और अपनी कारकर्दगी पे बिना पर कुछ बेहतर कर सकेंगे, ना सिर्फ PTI के लिए बल्कि आवाम के लिए? दो बड़े मसले होंगे नए वज़ीर आला के लिए। जो पार्टी की सूरत हाल है इसमें दड़े बने हुए, ये तो उनको बिल्कुल बना बना एक मसला मिला है। और दूसरा जो बड़ा मसला है सूबे का वो अमन व अमान का है। दो सबसे बड़े मसले का सामना करना पड़ेगा। जिस दिन से वो हलफ उठाएंगे उसी के बाद सबसे पहले ये उसके लिए बड़े मसले होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खैबर पख्तूनख्वा में ये तीसरी बार हुकूमत है और तीन बार MPs जो हैं तो वो कामयाब होकर असेंबली में पहुंचे हैं और इस बार तो उनके साथ वादे किए गए थे कि उनको काबीना में शामिल किया जाएगा, लेकिन उनको बाहर रखा गया। और जो सुहेल अफरीदी साहब हैं तो ये पहले से पार्टी के साथ थे, पार्टी के वफादार थे, ISF के ओहदेदार रहे हैं, पार्टी के ओहदेदार रहे हैं, लेकिन पास सिर्फ इस मरतबा 2024 में हुए हैं। तो यकीनन ये जूनियर है, जूनियर तरीन में से तो शामिल होते हैं। उनकी उम्र ही बहुत कम है, 35 साल उनकी उम्र है। तो ये सारे चीज़ें जो हैं तो वो सामने आएंगी, क्योंकि सीनियर क़यादत पहले से बैठी हुई थी। हज़ारा से लोग जो हैं तो वो तीन बार कामयाब होकर आए हैं। साबिक़ हुकूमत में वो स्पीकर भी रहे हैं, वो वजीर भी रहे हैं, सीनियर वजीर भी रहे हैं। उन सबको साइडलाइन करके नए बंदे को लाकर उनको नामजद करना यकीनन पहले ही दिन से पार्टी से, बल्कि अभी से ही पार्टी में इसमें इस तरह के सूरत हाल जो है तो वो शुरू हो चुकी होगी। और पहले से जो बंदे थी और अभी बिल्कुल नए बंदे को जो बिल्कुल उन सबसे जूनियर हैं पार्टी में उनको लाकर वज़ीर आला बनाया जाएगा। तो ये सूरत हाल इनके लिए काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी और इसी से उनके लिए काफ़ी ज़्यादा मसाइल भी बन जाएंगे और साथ में अमन व अमान का भी मसला है। मैंने पहले बताया कि दो बड़े मसलों का सामना इस नए वज़ीर आला को करना पड़ेगा, सूबे के अमन व अमान और पार्टी के अंदर जो साजिश हैं, जो इख्तिलाफात हैं, उसके लिए उसको ख़त्म करना, तमाम स्टेक होल्डर्स जितने भी पार्टी के हैं उन सबको एतमाद में लेना। यकीनन इनको बड़ी सरपरस्ती चाहिए होगी अपने पार्टी कायदीन की, तभी इनके सारे मसले हल होंगे। क्योंकि पार्टी में जितने भी लोग बैठे हुए हैं अगर वो बात करेंगे तो वो इनसे काफ़ी ज़्यादा सीनियर है, तजर्बे में भी सीनियर हैं, सियासत में भी सीनियर हैं और पहले से वो कामयाब होकर आ रहे हैं, असेंबली में बैठे हुए हैं। तो उनके साथ डील करना काफ़ी मुश्किल होगा। लेकिन जब किसी को नामजद किया जाता है, उन पर पार्टी क़यादत का हाथ उनके सर पर होता है, तो फिर उसके लिए कुछ न कुछ रास्ते बन ही जाते हैं। लेकिन इस वक्त पार्टी के लिए हमवार राह बनाना यही सबसे बड़ा मसला है। और दूसरा PTI के और भी बहुत ज्यादा मसले हैं मुल्क के अंदर दीगर सियासी जमातों के साथ। आरिफ फयाद, मैं यही तो आपसे जानना चाह रही थी कि PTI तो पहले ही कई महाज खोल कर बैठी हुई है, उसको पहले ही बैरूनी तौर पर बहुत से मसाइल का सामना है और फिर अंदरूनी खलफिशार कितना नुकसानदेह हो सकता है खुद PTI के लिए? PTI के लिए ये अंदरूनी खलफिशार जो है तो ये बहुत ज्यादा नुकसानदेह हो सकता है। जो बैरूनी मामलात हैं, सियासत करनी है, सूबे में अमन व अमान की फिजा को बरकरार रखना है,
वो तो एक हुकूमत का काम है, और वो सिर्फ केवल हुकूमत की नहीं बल्कि ब्यूरोक्रेसी भी उनके साथ लगी होती है, तमाम इदारे उनके साथ लगे होते हैं। लेकिन पार्टी के अंदर का काम जो होता है तो वो सिर्फ पार्टी के ही कायदीन और वज़ीर आला और वज़रा जो है उनके संभालने का होता है। तो ये सबसे बड़ा चैलेंज होगा नए वज़ीर आला के लिए, और पार्टी के लिए भी एक चैलेंज है इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत पर, और पार्टी की भी और उनकी अपनी पार्टी की भी नजरें इसी हुकूमत पर लगी हुई है कि नया वज़ीर आया हुआ है तो उसके साथ जो है तमाम के तमाम जितने भी मसाइल हैं वो ख़त्म हो जाएंगे, पार्टी के अंदर इख्तिलाफात ख़त्म हो जाएंगे। लेकिन इसके बाद अब हम देखेंगे कि एहतजाजों का भी एक नया सिलसिला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शुरू कर रही है, प्लान कर रहे हैं, उसके लिए फिर से एहतजाज भी शुरू होंगे, इस्लामाबाद की तरफ मार्च भी शुरू होंगी, क्योंकि अभी वही जो नौजवान ठीक है। आरिफ हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा, अपने नाजरीन को बताएं कि अली अमीन गंडापुर गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को अपना इस्तीफ़ा भेजेंगे। गवर्नर 48 घंटे में इस्तीफ़ा मंजूर करने के आईनी तौर पर पाबंद हैं। वज़ीर आला के इस्तीफ़े की मंजूरी के बाद सूबाई काबीना तहलील हो जाएगी। इसी पर मजीद बात करेंगे। अब्दुल हकीम मोहम्मद भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। जी अब्दुल हकीम, बताइएगा मजीद क्या प्रोसीजर जो है वो फॉलो किया जाएगा हुकूमत की जानिब से वज़ीर आला को हटाने के लिए? अब्दुल हकीम मोहम्मद, आप हमारे साथ हैं। मुस्तफी हो गए अपने ओहदे से, और तो ये इस्तीफा वो गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को भेजेंगे जो कि आईनी तरीक़ाकार है, और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा 48 घंटे के अंदर इस इस्तीफा को मंजूर करेंगे, और इस इस्तीफा को मंजूरी के फौरन बाद खैबर पख्तूनख्वा का जो काबीना है वो तहलील हो जाएगा। और खैबर पख्तूनख्वा का काबीना जब तहलील हो जाएगा तो इसी समय गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का एक इजलास बुलाएंगे, और इजलास तलब होने के बाद उस असम्बली के इजलास में वज़ीर आला का नया इंतखाब होगा। चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इर्तिकाईदीन ने जहाँ तक बानी PTI का जो हिदायत है वो सुहेल अफरीदी जो कि इस वक्त काबीना के वज़ीर आला तालीब हैं, उनको नामजद कर दिया गया है। और इसी तरह अपोजिशन की जानिब से भी वज़ीर आला के लिए एक उम्मीदवार नामजद होगा, और बाकायदा तौर पर जो अरकान असम्बली है वो अपना वोट के जरिए जो वज़ीर आला है वो मुंतखब करेंगे, और मुंतखब होने के बाद वो अपने ओहदे का हल्फ लेंगे, और हल्फ गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा नए वज़ीर आला से लेंगे।